शहबाज शरीफ साहब ने टीवी एंकर्स के साथ मुलाकात की प्राइम मिनिस्टर हाउस में, और वहाँ उन्होंने उनको ये शुनीद और खुशखबरी सुनाई है कि बहुत जल्दी एक थर्ड न्यूट्रल कंट्री में, इन ऑल प्रोबेबिलिटी सऊदी अरेबिया में, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान में टॉक्स शुरू हो जाएंगे। और क्योंकि आर्मेनिया आज़रबाईजान का दुश्मन है, आज़रबाईजान का राइवल है, तो वो इंडिया का फ्रेंड है। और इंडिया ने अब पिनाका और आकाश मिसाइल करा, ये ग्रेट करार दे रहे हैं लीडर को भी। अब आई डोंट नो डोनाल्ड ट्रंप का किसकी तरफ इशारा था कि पाकिस्तान का कौन सा लीडर ग्रेट है, वो बहुत इसमें पुरजोश हैं और वो सपोर्ट करता है इंडिया के खिलाफ वॉर के अंदर। तो इंडिया के पास एक बड़ी ही एक अपॉर्चुनिटी है ये कि वो अपने उस दुश्मन के खिलाफ, जो उसका दुश्मन है, उसको सपोर्ट करे। टॉक्स जो हैं वो दोनों कंट्रीज़ के एनएसए जो हैं ये टॉक्स करेंगे। यानी पाकिस्तान की तरफ से जनरल आसिम मलिक साहब जो डीजी आईएसआई भी हैं और एनएसए भी हैं, और हिंदुस्तान की तरफ से अजीत डोवाल जो उनके एनएसए हैं। ये मैंने आपको पता है एक से ज़्यादा प्रोग्राम्स में जिस जनरल आसिम मलिक की अपॉइंटमेंट हुई थी, तो मैंने आपको कहा था कि दिस इज़ अ वेरी स्मार्ट स्ट्रेटेजिक मूव ऑन पार्ट ऑफ पाकिस्तानी जीएचक्यू और जनरल आसिम मुनीर ने, जिस किसी ने भी फैसला किया, इट्स अ स्मार्ट डिसीजन। बिकॉज आपने एक हाईली इन्फॉर्म्ड ऑफिसर जो है, जो डीजीआईएसआई भी है, उसको आपने एनएसए बना दिया। इसका मतलब है कि उसी वक्त इन्होंने ये सोच लिया था कि हम, वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि उसी वक्त इन्होंने ये सोच लिया था कि हमारी नेगोशिएशंस होंगी। शायद उसकी एक वजह यह है कि मार्को रूबियो जो हैं उनके पास एडिशनल चार्ज था एनएसए का, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का। बिकॉज माइकल वॉल्ट्ज जो हैं, जब उन्होंने रिज़ाइन कर दिया, उनको रिज़ाइन करने पे फोर्स कर दिया गया, तो मार्को रूबियो के पास चार्ज था। लेकिन इट वॉज अ स्मार्ट मूव, और अब उसका शहबाज शरीफ साहब बता रहे हैं कि बहुत जल्दी ये बात होने वाली है। हिंदुस्तान की तरफ से अभी इसके हवाले से कोई कॉमेंट, कोई खबर नहीं है। वहाँ तो इस तरह का मूड है अपेरेंटली पब्लिक को कि बातचीत हमने करनी नहीं है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जिस टोन, टैनर और कॉन्फिडेंस से बताया है कि सऊदी अरब थर्ड कंट्री हो सकता है, उन्होंने ये भी कहा कि चीन हम चाहते, उनसे पूछा गया कि क्या चाइना थर्ड कंट्री हो सकता है, तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि चाइना जो है वो हिंदुस्तान कभी भी उस पर एग्री नहीं करेगा। तो शहबाज शरीफ साहब के टोन एंड टैनर से लगता है कि उनको अमेरिकन ने, मार्को रूबियो की टीम ने ये एश्योर करवाया है कि इस किस्म की एक बातचीत हिंदुस्तान के साथ शुरू हो सकती है। अब हिंदुस्तान कैसे इसको एक्सप्लेन करेगा अपनी पब्लिक को? या तो ये वो बातचीत का उनको धड़का लगा हुआ है कि हमें बातचीत करनी है, जिसकी वजह से वो मसलसल अपने कंट्री के अंदर एक मसलसल लोगों को कन्विंस कर रहे हैं कि शेर हमने मारा है। वो जो मैंने आपको बताया खाल वाला, ये इतना ज़्यादा आप 200 किस्म के आइटम उनको दिखा चुके हैं अपनी जंग में कार्रवाई की। शायद उसकी वजह यह है कि पहले लोगों को कन्विंस किया जा रहा है कि हमने इतना मारा, इतना मारा, इतना मारा कि अब हमें सऊदी अरब में जाके टॉक्स करने में कोई ख़ास हर्ज नहीं है। अब शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया एंकर्स को ये कहा कि उनसे पूछा गया कि भाई किस चीज़ के ऊपर बात करें। हिंदुस्तान तो कहता है सिर्फ दहशतगर्दी पे ही हम पाकिस्तान के साथ बात करने को तैयार हैं, ये पीओ के आज़ाद कश्मीर के स्टेटस पे हम बात करने को तैयार हैं। तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं, तमाम इश्यूज़ पे बात होगी, उसमें कश्मीर पे भी होगी, दहशतगर्दी पे भी होगी, पानी पे भी होगी, ट्रेड पे होगी। मेरा इस पर 2 पॉइंट्स एनालिसिस ये है कि सबसे पहले अगर कोई बात होगी तो दहशतगर्दी और टेररिज्म के हवाले से ही होगी। हिंदुस्तान कहेगा कि हमें सॉलिड गारंटीज चाहिए कि ये कश्मीर रिलेटेड आपका जितना भी टेरर नेटवर्क जैसे वो कहते हैं, ये इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसको आप डिस्पेंटल करें, हमें इसके वेरीफाइबल प्रूफ दें। और वो मेरे ख्याल है ज़बानी नहीं होगा, वो ये कहेंगे कि हाफिज़ सईद को हमारे हवाले करें, फ़लाँ को हमारे हवाले करें, फ़लाँ का कला करें, इनको सजाएं दें वगैरह। इस तरह की उनकी डिमांड्स होंगी अगर ये टॉक्स हो जाती हैं अगले चंद दिनों में। अभी तो ये क्लियर नहीं है कि होती हैं कि नहीं होती। और पाकिस्तान की साइड से पूरी तैयारी लग रही है कि आपने बलूचिस्तान को टेबल के ऊपर रखना है। बिकॉज इसी गुज़िश्ता 24 घंटे में ख्वाजा आसिफ साहब के हवाले से एक खबर लगी है कि उन्होंने किसी टीवी प्रोग्राम के अंदर गालिबन ये कहा है कि अब हमारे पास बड़ी एविडेंस है कि हिंदुस्तान, बीएलए और बीआरए जो हैं वो हिंदुस्तान की प्रॉक्सीज है, और खुजदार के अंदर जो बस्त के ऊपर बच्चों पे हमला हुआ है ये हिंदुस्तान की ईमा पे हुआ, और हम सारी एविडेंस दुनिया के सामने रख सकते हैं। दुनिया के सामने क्या रखना चाहते हैं वो सऊदीज़ के जो, अगर ये होती है टॉक्स, मेरा ख्याल है, मतलब आई सी इट इन अ स्ट्रक्चर, तो वहाँ पर ये इंडिया के सामने इस चीज़ को रखना चाहते हैं कि आप बलूचिस्तान के अंदर आपकी मुदाखलत है। और हम, अच्छा, अब कश्मीर में ज़ाहिर हिंदुस्तान कश्मीर की बात करेगा, और बलूचिस्तान में जो कुछ भी होता है वो टिट फॉर टैट फॉर कश्मीर होता है। मतलब उनका जो प्रिंसिपल इंटरेस्ट है बलूचिस्तान में वो ये है कि पाकिस्तान कश्मीर से अपना पूरा स्ट्रक्चर विड्रॉ करे, अदरवाइज़ उनको बलूचों और उनकी आज़ादी इसके कोई हमदर्दी नहीं है, बिल्कुल झूठ है। बिकॉज बलूचिस्तान की जोग्राफिकल सिचुएशन के अंदर हिंदुस्तान को वहाँ पर एक इंसर्जेंसी को किसी कामयाबी तक ले जाना खासा मुश्किल काम है, कोई आसान काम नहीं है। तो जिस तरह से पाकिस्तान कश्मीरियों को फॉल्स उम्मीद दिलाता है, इसी तरह से हिंदुस्तान
کا جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بلوچیوں کو ایک فالز امید دلا رہی ہے، اور دونوں ملکوں کے درمیان کشمیر اور بلوچستان ٹیرر نیٹ ورکس کے حوالے سے ایک نیگوسیشن ہو سکتی ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ اس کی طرف ہم جا رہے ہیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم اس کی طرف جا رہے ہیں۔ اب کیا کشمیر کے اندر کوئی واقعہ، میرا کم از کم خیال یہ ہے کہ جو کچھ ہو چکا ہے اس کے بعد 3-4 سال تک تو کشمیر میں کوئی بڑی واردات، کوئی بڑی چیز نہیں ہونے لگی، چھوٹے موٹی چیزیں ہوں گی جن کو پاکستان کے اوپر بلیم نہیں کیا جا سکتا، یا جو ایک ہندوستان کے ٹالرنس لیول کے نیچے رہیں گی۔ کوئی بڑی چیز کشمیر میں ہوتے ہوئے مجھے نہیں لگ رہا کہ کوئی چیز ایسی ہو جس سے کہ ہندوستان کو ایکسکیوز مل سکے۔ وزیر اعظم پاکستان نے بھی یہ کہا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان یو اے ای یا سعودی عرب کسی ایک جگہ پر مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ اس طرح سے سچویشن ڈیفیوز ہو سکتی ہے دونوں ملکوں کے درمیان؟ دیکھیے سچویشن کوئی ڈیفیوز نہیں ہونی، باتیں ہوں گی۔ مجھے تو مشکل لگتا ہے کہ انڈیا ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرے گا۔ میرا خیال ہے زیادہ سے زیادہ ڈی جی ایم اوز کے لیول کے اوپر بات ہوگی۔ آئی ووڈ بی سرپرائزڈ اگر یہ پتہ چلتا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے مذاکرات شروع ہو گئے ہیں کسی تھرڈ کنٹری میں، اور پاکستان نے آلریڈی اپنا ایجنڈا بتا دیا ہے کہ 4 پوائنٹس ہے ایجنڈے میں، کشمیر، پانی، ٹیررزم اور تجارت۔ ٹھیک، انڈیا تو سب کہے گا ٹیررزم، اور آپ کی ٹیررزم، نہ وہ کشمیر بات کرے گا، نہ وہ پانی کی بات کرے گا، نہ وہ تجارت کی بھی نہیں کرے گا۔ ہاں، اس سے صرف بات کرنی ٹیررزم کی۔ تو یا تو دونوں جائیں گے یہ کہہ کے کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، اور ایک راؤنڈ ہوگا جس کے اندر اس کے بعد بند ہو جائے گی، یہ دنیا کو دکھانے کے لیے کہ کون، اگر انڈیا کہتا ہے ہم نہیں جاتے تو انڈیا کو لوگ کہیں گے کیوں نہیں جا رہے، ہم کہیں گے ہم سو تیاری شاید سب کر لیں، مگر یہ بات بڑھنی نہیں آگے، اور یہ بڑی انکمفرٹیبل سچویشن رہے گی بٹوین انڈیا اور پاکستان انٹل دا نیکسٹ راؤنڈ۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، نیکسٹ راؤنڈ ہونا ہے، مجھے فکر ہے کہ نیکسٹ راؤنڈ ہوگا، اور کتنی دیر کے بعد ہوگا آئی کانٹ سے۔ ان دا مین وائل ٹیررزم چلے گی، اسپیشلی ان پاکستان، اینڈ مگر کوئی میننگ فل ڈائلاگ نہیں ہوگا۔ شکریہ سر صاحب۔ پہلگام انسیڈنٹ کے بعد اور جب یہ وار پاکستان نے جیتی، جس طرح سے دنیا معترف ہوئی، آپ تب بھی بتا رہے تھے اور اب آج بھی آپ نے ذکر کیا کہ حالات بہت نازک ہیں، ہوش سے کام لینا ہوگا، ڈیسپریشن ہے اس طرف۔ بہت دن پہلے ہی آپ نے الرٹ کر دیا تھا کہ بھارت کیا کر سکتا ہے۔ یہ سیل کیے ہیں آرمینیا کو۔ اب آرمینیا اور آذربائیجان کی جو لڑائی ہے وہ بھی انڈیا اور پاکستان کی وجہ سے ایک نیا رخ لے رہی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی جاننا چاہیے آپ کو، اور آپ جانتے ہی ہوں گے کہ انڈیا کا جو ٹریڈ روٹ اور جو نئے روٹس ہیں، اس کے اندر جو ایک روٹ ہے وہ بھی گزرتا ہوا آرمینیا سے گزرتا ہے، آذربائیجان سے بھی گزرتا ہے۔ ایسی سچویشن میں انڈیا کو جب یہ جنگ ہوئی تو یہ تو پتا تھا کہ چائنا پاکستان کا ساتھ دے گا، یہ تو انڈرسٹوڈ بات تھی، اس سے تو کسی کو انکار کیا ہو ہی نہیں سکتا کہ چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ لیکن اس کے اوپر بھی باتیں ہو رہی تھی، ہم نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ کیا چائنا پاکستان کے ساتھ کھل کے کھڑا ہوگا، کیونکہ چائنا کی تو بہت بڑی ٹریڈ ہے انڈیا کے ساتھ۔ لیکن ہمیں جنگ میں یہ نظر آیا کہ چائنا کھل کے کھڑا ہے، اوپنلی اس نے سٹینڈ لیا ہے پاکستان کے ساتھ۔ اس سے یہ پتا چلا کہ اس کے اندر جو ایک خلش، جو اس کے اندر ایک ابال یا ایک دشمنی ہے چائنا کی انڈیا کے ساتھ، اس کو یہ بڑا ہی اچھا موقع ملا کہ وہ اپنی دشمنی انڈیا سے نکال سکے۔ تو اس نے بالکل کیٹیگوریکلی یہ صاف بات نظر آئی کہ وہ پاکستان کے ساتھ سپورٹ کیا، نہ صرف منہ زبانی یعنی کہ وربلی، بلکہ آرمز بھی دیے، ویپنز بھی۔ اور ٹرکی کا تو آپ جانتے ہیں نا۔ تو اب دیکھیں ٹرکی اور آذربائیجان کو ایک طریقے سے یہ کاؤنٹر کیا ہے انڈیا نے، آرمینیا کو آرمز دے کر۔ ویسے بھی پہلے بھی انڈیا کسی کو بھی آرمز دے سکتا ہے، لیکن ایسی سچویشن میں ایک ایسی چیز سامنے آنا، اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ ہاں یہ ایک نیا ایک اسٹریٹجی ہمیں نظر آئی ہے، یا ایک نئی جسے کہتے ہیں جیو پولیٹیکل سچویشن ہمارے سامنے آئی ہے۔